سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. اللہ رب العالمین کی مختصر حمد و ثناء اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، اللہ تعالیٰ نے اس دین کو ہمارے لیے نصیحت قرار دیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، الدین النصیحہ، دین تو نصیحت کا نام ہے، خیرخواہی کا نام ہے. اور یہ نصیحت ہر ایک کے لیے ہے، بڑا ہو، چھوٹا ہو، مرد ہو، عورت ہو، عالم ہو، جاہل ہو، ہر ایک کے لیے نصیحت ہے. آج کی مجلس میں چند باتیں بطور نصیحت پیش کروں گا، امید ہے کہ آپ کی توجہ ہوگی اور آخر تک بیٹھیں گے بھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور نبوت میں جو لوگ مسلمان ہوئے وہ دو طرح کے تھے، ایک وہ تھے جنہوں نے کلمہ پڑھا، پکے مسلمان ہو گئے، دل سے اسلام قبول کیا، ان کو کہا جاتا ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین. اور دوسرے وہ لوگ تھے جنہوں نے کلمہ پڑھا، دل سے قبول نہیں کیا، مسلمانوں کی صفوں میں تھے، وہ تھے منافقین. اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا تھا کہ جتنے بھی لوگوں نے کلمہ پڑھا ہے ان کے اندر فلاں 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 جو بندے ہیں یہ منافق ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات صحابہ اکرام کو نہیں بتائی کہ کون کون منافق ہیں. صرف ایک صحابی حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے بلایا اور فرمایا کہ میں تمہیں کچھ نام لکھواتا ہوں، ان کو لکھ لو. آپ بتاتے گئے، وہ لکھتے گئے، ایک لمبی فہرست تیار ہو گئی. آپ نے فرمایا کہ یہ جو نام میں نے لکھوائے ہیں یہ ان لوگوں کے نام ہیں جو منافق ہیں. اور فرمایا حذیفہ یہ میرا تمہارے پاس ایک راز ہے، یہ تم نے کسی کو نہیں بتانا کہ اس میں نام کس کس کے لکھے گئے. حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری زندگی اس بات کو اپنے سینے میں راز رکھا، کسی کو نہیں بتایا. لوگوں کو یہ تو پتا تھا کہ حذیفہ بن یمان کے پاس ایک لسٹ ہے، مگر یہ نہیں پتا تھا کہ اس میں نام کس کے ہیں. لوگ پوچھتے تھے کہ بتا دو. ایک دفعہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آئے،
हुज़ैफ़ा से कहा कि सिर्फ मुझे ये बता दो कि मेरा नाम उसमें है या नहीं, बस सिर्फ हाँ या ना में जवाब दे दो। हुज़ैफ़ा बिन यमान ने कहा ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का राज है मेरे पास, मैं ये किसी को नहीं बता सकता। फिर सहाबा किराम देखते थे कि हुज़ैफ़ा बिन यमान जिसके जनाजे में जाते थे तो चले जाते थे, अगर हुज़ैफ़ा बिन यमान नहीं जाते थे तो नहीं जाते थे। कैसे पहचाना जाए कि हम जितने भी लोग हैं कौन कौन पक्का मुसलमान है कौन मुनाफिक है? अल्लाह ताला अपने रसूल को तो बता सकता था, बता दिया, हमें कौन बताएगा, हमें कैसे पता चलेगा? इसकी आसानी के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ निशानियां बता दी। वो निशानियां जिस बंदे में होंगी वो मुनाफिक होगा, और ये हदीस के अल्फाज है कि जिस बंदे के अंदर वो निशानियां होंगी तो वो पक्का मुनाफिक होगा। अगर एक निशानी है तो एक दर्जे का मुनाफिक, दो निशानियां हैं दो दर्जे का मुनाफिक, तीन निशानियां हैं तीन दर्जे का मुनाफिक, चार निशानियां हैं तो पूरा मुनाफिक। अहादीस में एक जगह तो इन चंद निशानियों का जिक्र है, मगर कुरान मजीद और अहादीस मुबारका अगर इन सब को जमा किया जाए तो वो निशानियां तकरीबन 30 से ऊपर बनती हैं, 30 से ऊपर। अब मशहूर जो चार हम सुनते रहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुनाफिक वो बंदा है जब बात करेगा झूठ बोलेगा, वादा करेगा वादा खिलाफी करेगा, उसके पास अमानत रखवाई जाएगी उसमें खयानत करेगा, अगर कभी किससे कोई झगड़ा हो गया तो झगड़े में गालियां देगा। ये तो मशहूर हमने सुना हुआ है, ये हदीस बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही है, मगर ये तो एक हदीस में है ना, तो जो बाकी हैं वो भी तो हदीस हैं। अगर हम में से किसी बंदे के अंदर ये चार निशानियां पाई जाएं तो आप क्या समझते हैं कि हम वो निशानियां भी अपने अंदर मौजूद पाएं और अपने आप को पक्का मुसलमान भी समझें? तो क्या ख्याल है, ये बहुत बड़ी गलतफहमी नहीं होगी? हम क्या समझते हैं कि ये मुनाफ़िकत जो है ये कोई मामूली चीज़ है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे नबूवत में एक बंदे का इंतकाल हो गया, मुनाफिक था अब्दुल्ला बिन उबई, कुरान मजीद ने उसका वाक़या भी जिक्र किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खबर दी गई उसके इंतकाल की तो उनका बेटा आपके पास आया कि जी आप मेरे बाप का जनाजा पढ़ा दीजिए। आप जनाजा पढ़ाने के लिए भी तैयार हो गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जो वही नादिल करके पैगाम बताया, फरमाया इस्तग़फिर लहुम औ ला तस्तग़फिर लहुम इन तस्तग़फिर लहुम 70 मर्रतन लन यग़फिर अल्लाहु लहुम। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इसके लिए बख्शिश की दुआ मांगे या ना मांगे, अगर आप इसके लिए 70 मरतबा भी बख्शिश की दुआ करें, 70 मरतबा भी जनाजा पढ़ाएं, अल्लाह इस मुनाफिक को माफ करेगा ही नहीं। तो जनाजा पढ़ाने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया तो अल्लाह ने क्या फरमाया, आप 70 मरतबा भी जनाजा पढ़ाएंगे तो हम नहीं माफ करेंगे? ये था कौन, मुनाफिक था।
اگر کسی بندے میں یہ منافقین والی نشانیاں پائی جائیں اور وہ مر گیا, اس کا جنازہ مسجد میں آ گیا, امام صاحب نے جنازہ پڑھا دیا, تو جو ہم اس کے لیے بخشش کی دعا کر رہے ہیں یہ دعا قبول کس نے کر دی؟ اللہ کر رہے نا, ہمیں تو نہیں پتا نا کہ بندہ منافق ہے کہ نہیں, ہمیں پتا جھوٹ بولتا تھا, ایسا تھا ویسا تھا, لیکن ہو سکتا توبہ کر لی ہو, ہو سکتا ہے توبہ کر لی ہو, اور ہو سکتا توبہ نہ بھی کی ہو, ہم نے تو جنازہ پڑھ دیا, دعائیں بھی کر لی, مگر یہ دعائیں قبول کرنا کس کا اختیار ہے؟ اللہ تعالیٰ. تو جب اللہ تعالیٰ اس بندے کے حق میں کی ہوئی دعائیں قبول ہی نہیں کرے گا تو اس کا ٹھکانہ کون سا ہوگا؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, جہنم کے مختلف درجے ہیں, جیسے جو بلڈنگ ہوتی ہے نا اس کے الگ الگ فلیٹ ہوتے ہیں, منزلیں ہوتی ہیں, کچھ بلڈنگیں ہوتی ہیں ان کے نیچے ان کی بیسمنٹ ہوتی ہے, طے خانہ ہوتا ہے, تو جہنم کا بھی ایک طے خانہ ہے, جتنے لوگ جہنم میں ہوں گے, جل رہے ہوں گے, سڑ رہے ہوں گے, ان کے جسم کا خون, ان کا پیپ, ان کی گندگی, ان کی حرارت جو پگھلتے پگھلتے نیچے بہ رہی ہوگی, جو بیسمنٹ ہوگی, یہ سب گندگی وہاں جمع ہوگی. اللہ نے فرمایا کہ منافقین کو ہم اس بیسمنٹ کے اندر ڈالیں گے. تو تھوڑا سا قرآن مجید کی اس آیت پر غور کر کے دیکھا جا سکتا ہے کہ جب ایک بندہ ایسی صورتحال کے اندر ڈال دیا جائے اور ڈالنے والا بھی اللہ تعالیٰ ہو, اس کا بنے گا کیا؟ یہ چند باتیں بطور تمہید میں نے آپ کے سامنے رکھی تاکہ میں اپنی اگلی بات کی طرف آؤں, تو ہم خود یہ فیصلہ کر سکیں اور اپنے آپ کو جان سکیں کہ میں منافق تو نہیں ہوں. منافقین کا مقام سن لیا, نشانیاں بھی سن لی, ایک نشانی کا اضافہ کروں گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جو منافق بندہ ہے اس پر نماز جو ہے وہ بھاری ہوتی ہے. منافق بندے پر نماز بھاری ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف دو نمازوں کا نام لیا, دو نمازوں کا نام اس لیے لیا کہ وہ ہیں ایسے ٹائم کے اندر جن میں بندے کا امتحان ہوتا ہے کہ یہ آتا ہے نماز کے لیے کہ نہیں آتا. ایک فرمایا عشاء کی نماز, جس بندے نے سارا دن کام, محنت, مزدوری اور اپنے آپ کو تھکایا, اب عشاء کی نماز کا ٹائم ہے, اگر تو یہ تھکاوٹ کے باوجود بھی نماز کے لیے آ رہا ہے, جماعت میں شامل ہے, تو یہ بندہ اپنے ایمان کی گواہی دے رہا ہے کہ میں الحمدللہ ایماندار ہوں, یہ تھکاوٹ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں, میں تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے والا بندہ ہوں. اور اگر یہ عشاء میں نہیں آ رہا ہے تو یہ جو نماز اس پر بھاری ہو رہی ہے تو سمجھ لو کہ اس بندے کے اندر نفاق موجود ہے, اس کا ایمان اتنا کمزور ہے کہ یہ نماز کے لیے آ ہی نہیں سکتا. اور دوسرا آپ نے فرمایا فجر کی نماز, انسان رات کو سوتا ہے کبھی جلدی کبھی دیر سے, اور صبح اٹھنا اور اٹھ کر نماز کے لیے آنا, یہ اس بندے کا امتحان ہے کہ یہ اپنے آرام کو چھوڑتا ہے کہ نہیں, بستر کو چھوڑتا ہے کہ نہیں, اپنی نیند کو ختم کرتا ہے کہ نہیں, اٹھتا ہے کہ نہیں. اگر یہ قربانی دیتا ہے تو سمجھ لو کہ اس کا ایمان اتنا پکا اور مضبوط ہے کہ اس کی آنکھ کھلی اور یہ اللہ کے حضور حاضر ہوا, اس کا ایمان اتنا مضبوط ہے. اور اگر یہ نظر نہیں آ رہا اس کا مطلب یہ ہے اس کا ایمان کمزور ہے اور اس کے اندر نفاق ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم لوگ منافق اس بندے کو سمجھا کرتے تھے جو جماعت کے اندر غیر حاضر ہوتا تھا. جو جماعت کے اندر غیر حاضر ہوتا تھا ہم کیا سمجھتے تھے؟ کیونکہ جو مومن ہے وہ تو سارے آ گئے, جو جماعت کے اندر نظر نہیں آ رہا تو کون ہو سکتا ہے؟
منافق ہی ہوگا, کمزور ایمان والا منافق آدمی. یہ صحابہ اکرام کا نظریہ ہے. تو تھوڑا سا ہم بھی غور کریں کہ کیا پانچوں نمازیں ہماری جماعت کے ساتھ ہو رہی ہیں؟ اگر نہیں ہو رہی ہیں تو پھر ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ایمان کا درجہ تو الگ چیز ہے, وہ جو پانچوں جماعتوں کے اندر نمازوں کے اندر شامل ہونا یہ ایمان کا اعلیٰ درجہ ہے. اگر یہ بندہ نماز سے غیر حاضر ہے, جماعت میں نہیں پہنچ رہا, چاہے سویا ہوا ہے, جاگ رہا ہے, سستی کے اندر ہے, یہ خود اس کا ذمہ دار ہے. اور تھوڑا سا غور کیجیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دور تھا, دور نبوت, اس میں صحابہ کرام رضوان اللہ کے علیہم اجمعین کی سوچ کیا ہے کہ مسجد کے اندر دور سے چل کے آنا, جتنی دور سے آئیں گے اتنی نیکیاں گیا ہے. مدینہ کے اندر جب مسجد نبی بن گئی, کچھ لوگوں کے گھر مسجد کے قریب قریب تھے اور کچھ لوگوں کے گھر مسجد سے کافی دور تھے, اور مسجد کے قریب ابھی جگہ خالی تھی, تو بعض صحابہ نے ان صحابہ اکرام کو یہ بات بولی کہ آپ لوگوں کے گھر مسجد سے کافی دور ہے, یہ جگہ خالی پڑی ہے, آپ وہاں سے یہاں شفٹ ہو جائیں, یہاں مکان بنا لیں. تو ان صحابہ کرام کا جواب تھا کہ نہیں, ہم مسجد کے قریب نہیں آئیں گے. کہا کیوں؟ کہا ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو بندہ اپنے گھر سے وضو کر کے مسجد کی طرف نماز کے لیے چل کے آتا ہے, ہر ہر قدم پر اس کو نیکی ملتی ہے, ہر ہر قدم پہ گناہ معاف ہوتے ہیں. تو جتنا گھر دور ہوگا اتنے قدم زیادہ ہوں گے نا, اتنی نیکیاں زیادہ, اتنے گناہ زیادہ معاف ہوں گے. یہ سوچ کے کیجیے, صحابہ کرام کی سوچ نیکیاں کمانا تھا, اور نیکیوں کے حصول کے لیے وہ لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ گھر دور ہے تو چل کے جائیں گے, اتنا اجر و ثواب زیادہ ہے. اور ہماری مصروفیات, ہماری سستیاں, یہ صرف ہم تک محدود نہیں ہیں, یہ آگے ہماری نسلوں کے اندر منتقل ہو رہی ہیں. ہر گھر کا ایک بڑا ہوتا ہے, سربراہ ہوتا ہے. اگر سربراہ نماز کے لیے نہیں آتا تو آپ کا کیا خیال ہے اس کے اہل خانہ میں جب نماز کا ٹائم ہوگا تو کیا لوگوں کو اتنی فکر ہوگی؟ اس کے بیٹے, اس کے بھائی, کیا جب وہ خود نہیں آتا تو اس کے جو پیچھے اس کے ماں تحت ہیں ان میں وہی فکر ہوگی؟ نہیں ہوگی, کیونکہ یہ سستی بڑے میں پائی جا رہی ہے. اسی طرح کوئی ادارہ ہے, کوئی کلاس ہے, اگر اس کا کوئی ذمہ دار ہے, کوئی مدرس ہے, کوئی استاد ہے, اگر وہ فکر استاد میں نہیں ہے تو کیا بچوں میں ہوگی؟ کیا نہیں. مثال کے طور پہ نماز کا وقفہ ہو گیا, بچوں کو لگا دیا بھی وضو کرو, اب بچے وضو کر رہے, نماز کی تیاری کر رہے, اب استاد کو دیکھا وہ کونے میں کھڑا ہوا ہے, فون پہ لگا ہوا ہے, باتیں کر رہا ہے, بچے وضو کر رہے ہیں. اگر استاد بھی ان کا ساتھ ہوگا تو بچوں کو احساس زیادہ ہوگا, اگر استاد ان سے دور ہے تو احساس نہیں ہوگا. اور یہی مثال ماں باپ کی ہے, اگر ماں باپ خود تیاری کریں نماز کی تو گھر والے بھی فکر مند ہوں گے کہ نماز کا وقت ہو گیا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں ہمارے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے, اذان ہوتی آپ ہم سے اس طرح الگ ہو جاتے گویا ہمیں جانتے ہی نہیں ہیں. مطلب فوراً وضو, نماز کی تیاری, یعنی محفل میں بیٹھے ہیں تو اذان ہوئی تو اٹھ گئے. اس کا مطلب کیا ہے؟ نماز کی فکر, محفل کے اندر سے اٹھ جانا. اور ہمارے یہاں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں جب تک سوئی پہ سوئی نہیں چڑھتی, وہ ڈی کی آواز نہیں آتی, لوگ اٹھتے نہیں ہیں, وضو خانے کی طرف بھی نہیں جائیں. یعنی یہ سستی آج ہمارے اندر ہے تو ہم جو آگے اپنے آنے والے نسلوں کو دیکھ رہے ہیں تو پھر وہ کیسے ہوں گے؟
आज अगर मस्जिदें पक्की हैं तो नमाज़ें कितने कच्चे नजर आ रहे हैं। दौरे नबूवत के अंदर मस्जिदें कच्ची थी और नमाज़ें पक्के थे। ये मस्जिदों की जो खूबसूरती है, ये टाइल मार्बल पंखे और लाइटें नहीं है। मस्जिद की जो खूबसूरती है वो उसके नमाजी होते हैं। और देख लें हमारे यहां माशरे के अंदर मसाजिद में पांचों जमातों के अंदर नमाजों के अंदर तादाद कितनी होती है लोगों की, हर बंदा जानता है। फजर के अंदर चंद अफराद होते हैं, कहां घरों सोए हुए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इस कदर शदीद गुस्से के अंदर ये बात इरशाद फरमाई, फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि मैं अजान का हुक्म दूं, जब नमाज का टाइम हो तो अजान कही जाए और फिर जमात का टाइम हो तो मैं किसी को खड़ा करूं कि तुम नमाज पढ़ाओ और मैं कुछ लोगों को साथ लेकर निकल जाऊं और चक्कर लगाऊं कि कौन कौन नमाज के अंदर नहीं आए, और कुछ लोगों को हुक्म दूं कि वो उनके घरों को आग लगा दें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो बात है कि जो लोग नहीं आए नमाज पढ़ने के लिए यानी जमात में शामिल नहीं हुए उनके घरों को आग लगा दूं, क्या ये कोई मामूली बात है? ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरफ अपनी उम्मत के साथ इतना मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, उम्मत की हिदायत के लिए दुआएं कर रहे हैं, इनकी बख्शिश के लिए दुआएं कर रहे हैं, अपनी उम्मत के हक में रो रो के अल्लाह से मांग रहे हैं, और एक तरफ फरमा रहे हैं कि मैं उनके घरों को आग लगा दूं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हुक्म इसको मामूली ना समझा जाए, यानी इसको इस तनाजुर में देखा जाए कि अगर अल्लाह ताला अपने पैगंबर को ये इजाजत दे देता तो जमात के अंदर अगर वो लोग शामिल ना होते तो उनके घरों को अगर आग लगा दी जाती तो वो लोगों के लिए इबरत बनते कि ना बनते, कि पहचान होती कि ये वो घर है कि जिन घरों को जला दिया गया कि ये जमात के अंदर नमाज के लिए नहीं आया करते थे। कोया इनका जमीन पर रहना, जमीन पर चलना फिरना ये नाकाबिले बर्दाश्त है। और थोड़ा सा सोचिए, अल्लाह ताला ने हमें बिल्कुल ठीक ठाक बनाया, सही सालिम बनाया और पांच नमाजें फर्ज की हैं, फर्ज तो 50 हुई थी मगर पांच रह गई, मगर अल्लाह ने क्या फरमाया, ये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने अपने पास 50 लिखी हैं, तुम्हारे अर्ज करने पर हमने इसके अंदर कमी कर दी, पांच पढ़ो मगर सवाब कितने का मिलेगा, 50 का मिलेगा। और ये पांच नमाजें जो हैं अल्लाह ने हमें बिल्कुल सही सालिम बनाया, ठीक ठाक बनाया, हर नेमत से नवाजा, ये पांच नमाजें असल में अल्लाह की शुक्र गुजारी का एक जरिया और तरीका है। सिर्फ पांच नमाजें, कोई दुकानदार है, कोई कारोबार करता है, कोई फैक्ट्री चलाता है, उसको वहां टाइम टेबल ऐसा ही रखना चाहिए कि वो नमाज के टाइम में उसका वक्फा करे, जब नमाज के लिए वो दुकान बंद करेगा नमाज पढ़ेगा उसको रूहानी सुकून मिलेगा, वो ताजा दम होगा, दोबारा फिर आकर वो अपने काम में मसरूफ हो जाए, अगली नमाज के लिए उसका इंतजार है, अलार्म लगाया हुआ है, शोर शराबी में अजान नहीं सुनती, अलार्म लगा देता है ताकि नमाज की तरफ तवज्जो रहे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वा इंतज़ार सलात बाद सलात, एक नमाज पढ़ने के बाद अगली नमाज का इंतजार करना यह भी चोटी की नेकी है। इस बंदे की तवज्जो और उसका ध्यान नमाज की तरफ है, कहीं नमाज निकल ना जाए, और यही चीज हमारे अंदर होनी चाहिए कि जमात हमसे निकल ना जाए, हम जमात के अंदर पहुंचने वाले बने, और अगर नमाज में सुस्ती हो रही है, जमात से पीछे हैं,
तो फिर याद रखिए कि सहाबा इकराम जो बात कह रहे हैं कि जो नमाज से पीछा रहता था हम तो उसको मुनाफिक समझते थे, तो अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के लिए जहन्नम के अंदर एक खास वादी है जो बनाई है, जिसका जिक्र कुरान मजीद के अंदर किया है, फवैलुल लिलमुसल्लीन। फरमाया तबाही, बर्बादी और वैल है नमाज पढ़ने वालों के लिए। ये नमाज पढ़ने वाले हैं कौन लोग? अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, ये नमाजी ऐसे हैं जो अपनी नमाजों से बेखबर हैं। बेखबरी के कई माने हैं, एक बेखबरी का माना यह है ये नमाजी ऐसा है कभी ध्यान होता है तो नमाज पढ़ लेता है और कभी ध्यान नहीं होता तो नहीं पढ़ता, यानी नमाज की तरफ कोई खास तवज्जो नहीं है, पढ़ ली ना पढ़ी ना पढ़ी। और दूसरा, अगर जमात की बात की जाए, कभी एहसास हुआ तो जमात के अंदर पहुंच गया वरना जमात की भी परवाह नहीं करता, ऐसा नमाजी। और फिर ये नमाजी ऐसा है कि जो नमाज पढ़ रहा है इसकी नमाज के अंदर तवज्जो नहीं है, नमाज पढ़ रहा है ध्यान भी हो रहा है, नमाज में खड़ा हुआ है लेकिन हाजिर नहीं है, दिमाग कहीं और है। या इसका मतलब यह कि ये नमाजी ऐसा नमाजी है कि जो नमाज पढ़ रहा है ये इससे बेखबर है कि जो नमाज मैं पढ़ रहा हूं क्या ये वही नमाज है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, बस नमाज पढ़ रहा है। एक माना इसका यह है, ये नमाजी ऐसा नमाजी है कि जो कुछ के नमाज के अंदर पढ़ रहा है इसको कुछ पता नहीं इसका मतलब क्या है, इसका माना क्या है, इसका मफहूम क्या है, उससे ये बेखबर है। और मैं ये समझता हूं कि हमारे ऊपर तो कई सारे माने फिट हो रहे हैं, एक तो हमारे नमाज का तरीका वो शायद पूरा ठीक और दुरुस्त नहीं होगा, फिर जो नमाज का तर्जुमा है उसका माना और मफहूम है वो भी हमें कहाँ आता होगा, और दूसरा जब हम नमाज के अंदर खड़े होते हैं तो जिस्म तो हाजिर होता है लेकिन दिमाग कहीं और होता है, फिर नमाज के अंदर जो सुस्ती और कोताही है हमें से हर बंदा जानता है, जमात की पाबंदी हम कितनी करते हैं और हमारी नज़र में जमात की क्या अहमियत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर 25 और एक के अंदर 27 नमाजों तक का जिक्र किया कि जो बंदा जमात के साथ नमाज अदा करता है अकेला नमाज पढ़ने के मुकाबले में इस कदर दर्जे फजीलत है जो बंदा जमात के अंदर शामिल हो, वो अकेले की नमाज एक नमाज है, ये जमात के साथ है गोया 25 नमाजों का या 27 नमाजों का सवाब इसको मिलता है, तो कौन बंदा है जो फजीलत हासिल नहीं करेगा। अल्लाह ताला ने ये जो हमें जिंदगी दी है ये बड़ी गनीमत है, अगर आज हम सुस्ती अपनी खत्म नहीं करते एहसास पैदा नहीं होता और इससे बेखबर रहते हैं तो ये बात याद रखिए हम जिस रास्ते की तरफ जा रहे हैं वो अपनी मनमानी और ख्वाहिशात का रास्ता है और वो जहन्नम का रास्ता है। कुरान मजीद ने इसको जिक्र किया, अल्लाह ताला ने जन्नत और जहन्नम बनाई, इन दोनों के बीच में काफ़ी फासला होगा, कुछ लोग जन्नत में जाएंगे कुछ लोग जहन्नम में जाएंगे, जो जन्नत में होंगे वो अपने दुनिया में जो दोस्त हैं उनको कभी याद भी करेंगे, जैसे हम लोग बैठे होते हैं तो कभी किसी को याद करती है और फलाना बंदा नजर नहीं आ रहा, आज तक रास्ते में नहीं है, तो अहले जन्नत भी जन्नत के अंदर अपने किसी दोस्त को जानने वाले को चाहने वाले को जब याद करेंगे तो देखेंगे कि वो तो नहीं जहन्नम के अंदर है यार, दुनिया में तो हम इकट्ठे थे लेकिन आज हम जन्नत में तो वो जहन्नम में, वहां पर अल्लाह ताला लोगों की नजरों की जो बिनाई है आंखों की बिनाई उसको तेज कर देगा, और आखिरत में ये आंखें इसकी बिनाई इतनी तेज होगी कि हम अल्लाह ताला को भी देख सकेंगे अगर जन्नत में गए तो इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको ये दीदार नसीब फरमाए, जन्नत में अल्लाह ताला अपना दीदार कराएगा तो इन आंखों की जो बिनाई है इसको अल्लाह तेज कर देगा तो अल्लाह ताला को देख सकेंगे।
कानों की जो समात है उसको भी तेज कर दिया जाएगा, दूर की आवाज भी सुन लेंगे। तो जन्नती जन्नत के अंदर से जहन्नम के अंदर देखेंगे तो पहचान लेंगे, ये तो हाँ वही दोस्त है, वही भाई है जो दुनिया में इकट्ठे होते थे। तो वहां से वो आवाज लगाएगा उसको, ओ भाई दुनिया में तुम इकट्ठे थे,